बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी ने आपको कहा था आपने किसी ट्रैप में नहीं आना। जरदारी को इस्तेमाल किया गया, नवाज शरीफ को डंप किया गया, इमरान खान को ऊपर लेकर आए गए, देखा ना कैसा हुआ, नवाज शरीफ को पंजाब से फारिग कर दिया। ये सब फेस सेविंग ड्रामेबाजी, कोई ऐसी चीज नहीं थी। सब ने मिलकर इमरान खान को बेड़ा गर्क उसका करने का फैसला किया। अब सारे चेहरे चूक के बेनकाब हो गए, सब चेहरों से नकाब उतर चुका है, नोच नोच कर उतरा है। तो अब एक नई कहानी तैयार है ताकि अवाम को चूरन बेचा है। अवाम ने इस दफा इस चूरन को हजम नहीं करना, ये आप लोगों ने हमेशा याद रखना, ये चूरन है। अब इस सूरत हाल में देख ले, अल्लाह अल हक है और अल्लाह ने सच सामने लिया है। जावेद लतीफ ने आज ओपनली कह दिया है कि अदम एतमाद लाने से पहले हमें डराया गया था, हमें कहा गया था कि फलाना बंदा कुर्सी पर बैठ जाएगा और फिर वो तुम लोगों को छोड़ेंगे नहीं, लिहाजा हम लोगों ने अदम एतमाद ये फलाना सारा काम किया। अब देखिए, ये अल्लाह की मेहरबानी है कि अल्लाह इनके मुंह से सच निकलवाता है। क्यों? अब आप जरा समझिए क्या सूरत हाल क्या पेश आई है, जिसके बाद अभी ऐसे सच उगल रहे हैं। असल में खेल इस तरह शुरू हुआ है कि आज शहबाज शरीफ ने रिपोर्ट तलब की और पूछा कि बताओ इलेक्शन में शिकस्त क्यों हुई। साद रफीक अयाज सादिक ने रिपोर्ट पेश की, उसमें क्लियरली कहा कि जो आपने बंदे इलेक्ट किए थे ये सारे के सारे गलत थे। यानी पीटीआई के जो लोग थे जिन्होंने नून लीग के खिलाफ इलेक्शन लड़ा था, जो वहां पर लोटे हो गए, उन्हीं को आपने वोट दे दिया, यानी उन्हीं को इख्तियार दे दिया कि आपको वोट मिलेगा। और वही लोग आगे चलकर पीटीआई के टिकट वाले अब नून लीग के थे लोटे हो गए। तो एक तो नून लीग का वोटर नाराज हो गया, काफी तादाद में नहीं निकला। दूसरा, उन्होंने कहा कि महंगाई बहुत ज्यादा हुई। लेकिन तीसरी एक बड़ी बात, उन्होंने कहा कि नून लीग वाले वोटर्स को निकाल ही नहीं सके। अब ये वो काम है जरा समझने के लिए। जावेद लतीफ ने जो बात की है वो क्या कह रहा है? जावेद लतीफ और इसकी जो बात है इसको जरा आप मैच करके समझिए। जावेद लतीफ अब कह रहा है कि हमें डराया गया था। किसको? कि फलाना बंदा कुछ महीने के बाद एक बड़े ओहदे पर कुर्सी पर आ जाएगा, वो और इमरान खान मिलकर हम सब का सफाया करेंगे। अब आपको समझ आ रही? नाम नहीं यहां लिया जा रहा। इमरान खान क्लेरिफाई कर चुके हैं, उन्होंने अल्लाह को हाजिर नाजिर करके कहा कि मैंने सोचा भी नहीं था उस बंदे को इस ओहदे पर पहुंचाऊं। किसी ने इनको कहा कि वो बंदा ओहदे पर आ जाएगा, इमरान ने उसको लगाना है ओहदे पर। इससे बेहतर है कि फारिग कर दो इमरान खान को, हम सब मिल बांट कर सारे मम्मी मम्मी डैडी डैडी होकर आराम सुकून से बहन भाई ये वो फलाना भाईचारा हमारा दोस्त यारी सब मिल बांट कर खाएंगे, सब रहेंगे। आपने बस इमरान को निकालना है। अब इन्होंने कह दिया, अब ये नहीं बताएंगे कि किसका फोन आया था, किसने कॉल की थी। अब आपको समझ आ गई है क्या सूरत हाल है? ये जो रिपोर्ट पेश की गई है शहबाज शरीफ को कि वोटर को नहीं निकाला, अब आए असल कहानी पर। वोटर को जो ना निकालने वाली बात है, नून लीग को गारंटी दी गई थी। देखिए, गरीदा फारूकी ने ट्वीट ऐसे थोड़ी कर दी है कि पीटीआई को 2-3 सीटें मिलेंगी। कुछ ना कुछ तो था जो पीछे तय हो रहा था, और वो सीटें क्यों नहीं मिली? वोटर टर्नआउट ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अभी हालिया कराची का जो इलेक्शन हुआ उसमें 10% से भी कम हुआ। अगर 10% से कम हो इलेक्शन कल खत्म हो जाता। ये सोच रहे थे 15% हो जाएगा, 20%। इन्होंने उस हिसाब की धांधली करके रखी हुई थी, जाली वोट ठप्पे लगे हुए थे। इनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि 50% वोटर टर्नआउट हो जाएगा, पीटीआई वाले बंदा निकाल कर ले आएंगे। इतनी इन्होंने धांधली की, इतनी धांधली की, ठप्पे लगाए, इन्होंने लोगों को मार दिया, मुर्दे करार दे दिया, एक जगह से दूसरी का वोट ट्रांसफर कर दिया। बंदा ही वोट डालने के लिए इतना निकला, इतना निकला, इतना निकला। इन्होंने लट से धांधली का प्लान बनाया हुआ था 70%, बंदा निकल आया 100%। आप ये देखिए कि पीटीआई वाले कई जो हल्के हैं जो जीते हैं उनमें कुछ ज्यादा इतना बड़ा मार्जिन नहीं है कि जरा नून लीग के ठप्पे आप निकलवा दें, जाली वोट निकलवा दें, आधे वोट भी नहीं इनको डाले, लोग आए नहीं बाहर। ये जो वोटर नहीं निकला वो 2 वजह से। इनको यकीन दहानी करवाई गई थी कि हम मैनेज कर लेंगे, मैनेज हो जाएगा इलेक्शन, सब हो जाएगा, आप बेफिक्र होकर सोरे फलाने, जिसको इमरान खान बार बार मिस्टर एक्स वाई कहते हैं, मैनेज हो जाएगा, सारे का सारा इलेक्शन मैनेज हो जाएगा। अब वो इलेक्शन मैनेज नहीं हो पाया क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में अवाम आई, इतनी बड़ी तादाद में ठप्पे लग नहीं रहे थे। इनको खतरा था कि अगर ये हुआ, इमरान ने श्रीलंका मॉडल अप्लाई करवा देना तो सारे फारिग हो जाएंगे। अब इस खेल के अंदर जावेद लतीफ
بتا رہے ہیں یہ جو کہانی کرائی جا رہی ہے جی زرداری کو استعمال کیا فلانا کیا سب کہانی ہے. اب دیکھ لیں جاوید لطیف کے منہ سے سچ نکل گیا کہانی یہی تھی. اب صورتحال یہ پیدا ہوئی ہے کہ نون لیگ کا ووٹر اس لیے نہیں نکلا. ایک تو وہ سمجھتا ہے کہ نواز شریف اصل میں وزیر اعظم کی کرسی پر جچتا ہے نہ کہ اس کی بیٹی نہ حمزہ نہ شہباز شریف. انہوں نے اپنی نسلوں کو بائی جتنے بھی تھے بڑے ہوتے ہوئے انہوں نے 40 سال سے 30 سال سے یہی دیکھا کہ نواز شریف لیڈر ہے, شہباز شریف چھوٹا ہے لیڈر ہے. آپ جانتے ہیں شہباز شریف کو جو پہلی مرتبہ وزیر اعلیٰ بنانا تھا تو چودھری پرویز الہی کو بنانا تھا, کمٹمنٹ اس سے ہوئی تھی. اسی لیے جو کمٹمنٹ ٹوٹی تو مشرف آئے جب اقتدار میں تو چودھری پرویز الہی نے کہا میں آپ کا ساتھ دوں گا, میں وزیر اعلیٰ بننا چاہتا ہوں. اور وہ آج تک ان کے دماغ پر وزیر اعلیٰ سوار. عمران خان سے انہوں نے وزارت اعلیٰ کی کرسی مانگی اور عمران نے دے دی, یعنی وہ اس سے آگے کا سوچتا ہی نہیں ہے. ان کو وہ مل بھی جاتا ہے, انسان جو سوچتا ہے اس کو وہ مل جاتا ہے. اب جو صورتحال پیدا ہوئی کہ انہوں نے شہباز شریف کو آگے لائے. اب شہباز شریف نے آ کر جو مہنگائی کے ریکارڈ توڑے, آج نواز شریف نے کہا ہے آصف زرداری کو, فضل الرحمان کو کہ میں نے تو آپ کو کہا تھا یہ ٹریپ ہے, ہمیں اس میں پھنسنا ہی نہیں چاہیے. اصل میں نواز شریف نے کہا تھا کہ ہمیں حکومت نہیں لینی, لیکن ساتھ ایک بات بھی کہی تھی. اس نے کہا تھا شرط یہ ہے حکومت مجھے مل جائے, یعنی میں اپنے بھائی کو تیار ہوں. آصف زرداری کنوینس کیا لیکن اس میں مریم اور میری نااہلی ختم ہو. پہلے نواز شریف مان نہیں رہتے لیکن بعد میں نواز شریف مان کے. طے یہ ہوا کہ شہباز شریف 1.5 سال کی حکومت ہوگی, ایک پٹیشن دائر کی جائے گی, اس میں آرگومنٹس دیے جائیں گے, فیصلہ بعد میں جو ہو وہ بات کی بات, لیکن آپ کی نااہلی کے لیے آخری حد تک یہ معاملہ ہوگا. اور ان کو کہیں نہ کہیں یقین دہانی کروائی تھی. جس نے یقین دہانی کروائی تھی اس کو یہ بھی سمجھ آ جانی چاہیے تھی کہ اللہ کی بھی ایک پاور ہے جو سب سے بڑی پاور ہے, اور وہ پاور جب چل جاتی ہے تو باقی سب کی پاور ختم ہو جاتی ہے. ان کے ساتھ جو حال ہوا, جو کھیل ان کے ساتھ ہوا, آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. آپ سوچ نہیں سکتے کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. ان لوگوں نے سارے معاملہ طے کیے. نواز شریف کے ساتھ بھی ہاتھ ہو گیا, اس کی وہ نااہلی ختم نہیں ہوئی. شہباز شریف نے کئی دفعہ پیمرا کی وجہ سے اپنے بھائی کو بھی نہیں آنے دیا, کچھ پریشر تھا, کچھ عمران خان کا ڈر تھا. ان لوگوں نے پورے 3 مہینے 4 مہینے عمران خان کو رگڑا لگاتے رہے, ان کے بندے اٹھاتے رہے. ان کو عمران ریاض کے ساتھ جو ہوا سب پلان کا حصہ تھا. اب یہ جو کہانی کرائی جا رہی ہے, دیکھا نا کتنی آگے کی سوچ ہے. جہاں سے سوچ ختم ہوتی ہے وہاں سے ان کی سوچ شروع ہوتی. ڈرامہ, ٹوپی ڈرامہ, کہانیاں فضول, کوئی چیز نہیں ایسی تھی. سب نے مل کر عمران خان کو ہرانا چاہا لیکن اللہ نے ان سب کو ہرا دیا. اب جاوید لطیف کے منہ سے نکلا ہے اصل سچ. ان کو ٹریپ کیا گیا تھا. ان کو یہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے اور امریکہ کے مفاد کے لیے سب نے مل کر عمران کو نکالا. وہ سائفر آیا اور اس کے بعد وہ نون لیگ کا معاملہ ہوا. لہٰذا اس صورتحال کے اندر اللہ نے عمران خان کو سرخرو کر دیا. چہروں سے ان کے نقاب اتر گئے جو کبھی اترے نہیں تھے. عمران خان 2 تائی اکثریت کے لیے آ رہے ہیں. عوام جاگ چکی ہے. وہ چورن جو بکتے تھے ہر سال وہ چورن بھی ختم ہو گئے. مزہ جو آیا ہے اس کھیل کا, بڑا ہی مزہ آیا ہے. یقین کیجئے اگر عمران خان جاتا رہا تو چہروں سے نقاب کیسے اترتے, کیسے آج جاوید لطیف کہتا کہ ہمیں کہا گیا تھا کہ کوئی آنے والا ہے. تو لہٰذا اس صورتحال میں آپ دیکھتے جائیے گا 2 تہائی اکثریت سے عمران نے آنا ہے انشاءاللہ. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.